नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपने देखा 12 रबीउल अव्वल को दुनिया भर में बड़ी शानो शौकत के साथ जुलूस मोहम्मदी मनाया गया। आका की आमद पर आशिकाने रसूल ने अपनी अपनी खुशियों का इजहार अपने अपने रंग में किया। वहाँ पर ही कुछ तस्वीर बड़ी हैरत अंगेज़ आ रही हैं, बड़ी चौंकाने वाली तस्वीरें आ रही हैं, खासकर हमारे हिंदुस्तान में यूपी में जो कानपुर है वहाँ से। तस्वीरें क्या हैं कि वहाँ पर जो देवबंदी वहाबी लोग हैं, अब की बार मैदान में वो भी उतर आए, वो भी रोडों पर उतरे और वो भी जुलूस मोहम्मदी निकाल रहे हैं। है ना हैरत की बात। जिन लोगों को 100 साल से ज़्यादा जिस मीलाद मुस्तफ़ा को, जिस जुलूस मोहम्मदी को शिरक, बिदअत, नजाइज़ और हराम कहते कहते इनकी कभी ज़बानें न थकी, और आज देखने की बात यह है कि आज वो भी रोडों पर निकल आए हैं जुलूस मोहम्मदी निकालने के लिए। है ना ताज्जुब की बात। अब इनसे एक सवाल ये किया जाए कि ये बताइए कि तुम शिरक बिदअत कर रहे हो या तुम नजाइज़ और हराम काम कर रहे हो, या जो तुमसे पहले इसको नजाइज़ और हराम और शिरक और बिदअत कहते रहे हैं और आज भी अक्सर लोग, अक्सर देवबंदी उलमा कहते रहते हैं, तो वो हक पर हैं या तुम हक पर हो? अब अपना फैसला करके हमें सुनाइए, तुम में से कौन हक पर है। हम तो कहते हैं खुदा करे ये अपनी गुस्ताखाना इबारतों से बाज आ जाएं, गुस्ताखाना अकीदों से बाज आ जाएं, और अहले सुन्नत वल जमाअत जो कि आका के ज़माने की जमाअत है, अहले सुन्नत वल जमाअत, तो पक्के सच्चे मुसलमान बन जाएं, पक्के सच्चे सुन्नी मुसलमान बन जाएं। अब क्या होगा उनका, जिन इनके अकाबरीन ने जो आका के जन्मदिन को कन्हैया के जन्मदिन से तशबीह दी है, लिखा हुआ है इनकी किताबों में, मौजूद है, पढ़ सकते हैं आप हजरात। ये हालात हैं इनके। तो इस तरह के मामलात हैं ये। जबकि अल्हम्दुलिल्लाह ये लोग इस तरह के एतराज़ात करते थे कि ये सब अजम का तरीक़ा है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अब तो सोशल मीडिया का ज़माना, आप झूठ भी बोलोगे तो पकड़े जाओगे। इसलिए कितनी तस्वीर पूरी दुनिया से आई हैं, पूरी दुनिया से, कि जहाँ पर भी आशिकान रसूल बसते हैं तो उन्होंने जुलूस मोहम्मदी निकाला। आका की आमद पर, आका की पैदाइश के दिन आमद पर खुशी का इजहार किया है। मिस्र से बड़ी अच्छी तस्वीरें आई हैं, जो यहाँ के तालिब इल्म पढ़ने वाले हैं, उलमाए किराम जो वहाँ पर तालीम हासिल कर रहे हैं, आला तालीम, जामिया काहिरा मिस्र के अंदर, तो वहाँ से कुछ तस्वीर उन्होंने भेजी हैं। बड़े बड़े दुक्तूर, बड़े बड़े प्रोफेसर, बड़े बड़े डॉक्टर, यानी शेखुल हदीस, शेखुल तफसीर, उन्होंने जुलूस मोहम्मदी भी निकाला और साथ साथ में एक बहुत बड़े ग्राउंड में, बहुत बड़े हाल में वहाँ पर यह मुनाकिद भी किया है। माशाअल्लाह तबीयत खुश होती है। हम तो पहले से ही कहते आए, कुछ चीज़ें अगर इसमें गलत हो रही हैं तो उन बातों को गलत कहा जाए, उनकी बुनियाद पर असल चीज़ को नाजायज़ और हराम ना कहा जाए, क्योंकि अहले इस्लाम का ये तरीक़ा रहा है। किताबों से ये बातें साबित हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, तबे और उनके बाद के बुजुर्गान दीन, हर ज़माने के उलमा, किताबें मौजूद हैं, हर ज़माने के उलमा अल्हम्दुलिल्लाह आका की मीलाद पर खुशी का इजहार करते आए हैं। बाकायदा इस पर किताबें भी लिखी हुई हैं। इतनी अजमियों की लिखी हुई नहीं है जितनी कि अरबियों की लिखी हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इनके मामला तब तक ये रहे, ख़ासकर हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो भी ये गुस्ताखाने रसूल हैं, जो आका के जन्मदिन को माज़अल्लाह कन्हैया के जन्मदिन से तशबीह देते नज़र आती, इनके मामलात यही रहे कि आका के ज़माने में हुआ। इस पर एक बड़ी प्यारी बात मेरे पीर और मुर्शिद हुजूर ताजुश शरिया अलैहि रहमत व रिज़वान की एक ऑडियो है, मैं आपको वो सुनाना चाहूँगा। किसी ने सदरुल अफाज़िल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी अलैहि रहमत व रिज़वान का ज़माना था, शायद उनके उस्ताद मुकर्रम या शायद उन्हीं से सवाल किया था किसी बदअक़ीदा ने कि क्या आका के ज़माने में जुलूस निकलता था, क्या आका के ज़माने में खुशी का इजहार किया जाता था।
تو اس وقت کے عالم صاحب نے کیا جواب دیا تھا آڈیو سنیں گے، ایمان تازہ ہو جائے گا، بات سمجھ میں نہ آئے گی تو میں کروں گا بعد میں تبصرہ، آپ اس آڈیو کو سنتے ہوئے چلیں، واقعی ایمان تازہ ہو جائے گا، حضور تاج الشریعہ کی زبانی۔ اعلیٰ حضرت کے زمانے میں ایک بزرگ تھے، حضرت مولانا نعیم الدین صاحب فاضل مراد آبادی، صدر الافاضل کے استاد تھے، ان کا نام تھا محمد گل، اور بڑے بزرگ آدمی تھے، جامع مسجد کے حوض پر وہ بیٹھے ہوئے تھے۔ تو کسی نے یہ مسئلہ پوچھا کہ میلاد جو ہے وہ حضور کے زمانے میں نہیں تھی، تو انہوں نے کہا کہ اب کس کا زمانہ ہے؟ اعلیٰ حضرت کو جب یہ جواب پہنچا، انہوں نے کہا کہ یہ عارف باللہ کا جواب ہے، وہ زمانہ بھی حضور کا تھا اور آج زمانہ بھی حضور کا ہے، اور قیامت تک جو ہے زمانہ حضور کا ہے۔ اب جو ہے یہ مدار نہیں ہے کہ حضور کے زمانے میں ہوا یا نہیں ہوا، بلکہ مدار یہ ہے، اس سے یہ پوچھو کہ حضور نے منع فرمایا ہے یا اللہ نے منع ماشاء اللہ، فرمایا۔ سنیے آپ نے یہ آڈیو۔ اس لیے ہمارا تو عقیدہ ہے کہ ہمارے آقا کل بھی زندہ تھے اور آج بھی زندہ ہیں، اور میرے آقا کی سلطنت سکہ رائج الوقت ہے جو قیامت تک چلے گی۔ اب آج میں پوچھنا چاہتا ہوں، آج کس کی سلطنت چل رہی ہے؟ تو عاشقان رسول جواب دیں گے سلطنت مصطفیٰ چل رہی ہے۔ تو وہ بدبخت لوگ جو یہ اعتراض کرتے رہتے ہیں آقا کے زمانے میں تھا جلوس، آقا کے زمانے میں کہاں تھا جلوس، آج کر رہے ہو، تو صدر الافاضل کے استاذ مکرم محمد گل صاحب وہ بیان کرتے ہیں، یہ بتاؤ آج کس کا زمانہ؟ آج بھی تو میرے آقا کا ہی زمانہ ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس لیے آج بھی میرے آقا کا زمانہ، اس سے حیات النبی کا مسئلہ بھی ثابت ہوتا۔ اس لیے ان باتوں میں نہ پڑے، جو باتیں اگر جلوس محمدی میں اگر کچھ غلط ہو رہی ہیں ان باتوں کو غلط کو دور کیا جائے اور صحیح معنی میں محبت کا اظہار کیا جائے، جلوس نکالا جائے۔ ہم یہ بھی نہیں کہتے ہیں کہ جلوس ہی سب کچھ ہے، نہ نہ نہ، جلوس محبت کے اظہار کا ایک حصہ ہے، اس کو جو نجائز کا ہے، جو بدعت کا ہے، جو شرک کا ہے، وہ غلطی پر ہے۔ اب جو لوگ کہتے تھے اب تو وہ بھی جلوس کر رہے ہیں، اب تو یہ فیصلہ خود ہی کر کے ہمیں سنائے کہ یہ بتاؤ کہ اب تک تمہارے اکابرین نے قوم کو گمراہ میں رکھا یا تم گمراہ کر رہے ہو؟ اور اگر تم یہ گمراہ کر رہے ہو تو اس کا مطلب تمہاری بنیادی مکاری اور فریب پر رہے گی۔ سنا ہم نے اس طرح سے اشرف علی تھانوی صاحب کا ہی معاملہ کچھ ایسا تھا کہ اپنی حیات ظاہری میں وہ بھی درود و سلام پڑھا کرتے تھے کھڑے ہو کر کے، کسی نے پوچھ لیا ان سے، اور شاید کانپور کا ہی واقعہ تھا وہ بھی، تو کسی نے پوچھ لیا حضور آپ تو اس کو نجائز کہتے ہیں، حرام کہتے ہیں، اور سر کھڑے ہو کر کے صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہیں آپ، تو ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، یہ لکھا ہوا ان کی کتابوں میں۔ تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ یہاں پر رہنے کے لیے، سنیوں میں رہنے کے لیے کھڑے ہو کر کے صلاۃ و سلام پڑھنا بھی ضروری ہے، تو اس کا مطلب مکاری بھی کرتے ہیں آپ لوگ، جہاں جیسا دیس ویسا بھیس، یہ بھی کر لیا کرتے ہیں آپ۔ اللہ سمجھ عطا فرمائے، ایسے لوگوں سے دور رہیں، اس لیے کہ کوئی پتہ نہیں کیسا دیس دیکھ لیں اور کیسا بھیس بدل لیں یہ لوگ۔ یہ ہم بھی دیکھتے ہیں ہندوستان میں ان کے جو معاملات رہے ہیں، یہ کس کے ہاتھوں کب بک جائیں یہ بھی کچھ پتہ نہیں لگتا ہے۔ اس لیے ایسے لوگوں سے دور رہیں اور ایسی تنظیموں سے جڑیں جو الحمدللہ خالص اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے بنی ہوئی ہیں۔ جماعت رضائے مصطفیٰ ہے، TTS ہے، تو الحمدللہ سنی دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے، ہماری بہت سی تنظیم اور تحریک ہیں، تو ایسی تنظیموں سے جڑیں، تو اہل سنت والجماعت سے جڑ کر کے رہیں، باقی ان بہروپیوں سے دور رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے۔ اگر عقل آ گئی ہے، ہدایت مل گئی ہے، تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت پر ان کو استقامت عطا فرمائے، جو گستاخانہ عقائد ہے ان کے اللہ تعالیٰ وہ بھی دور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔